अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन नाज़रीन आपका प्यारा भाई फैसल मोहम्मद यूसुफ दोबारा फिर आपके पास आया है एक नई वीडियो लेकर हकीकी कायनात की तरफ से। नाज़रीन, हकीकी कायनात जो भी आपको दिखाएगा वो सच दिखाएगा, सच बातें दिखाएगा, इसमें कोई एक रत्ती झूठ नहीं होगा। क्यों, हमारे चैनल का मकसद ही है सच, और सच की दुनिया में बातें बतानी है। तो सच की दुनिया क्या है? जिन, चिड़ैर, भूत, दियो, भूतना, चुड़ावा और बुराई, जादू वगैरह, इनकी बातें बताई जाएंगी। इनके अलावा कोई और बात नहीं कही जाएगी। हमारा चैनल का मकसद नहीं है, सिर्फ यही बातें होंगी। नाज़रीन, ये मेरी जो टीम है ये हर मुश्किलों से गुजर कर आप मेरे साथ दे रही है और तामन कर रही है और वीडियो बनाकर आप तक पहुँचा रही है। ये आपने इनको शाबा देनी है। क्यों, ये मुश्किल है। आपको पता है जो दौरा पड़ता है, लोकेशन में ऐसे ऐसे हादसे हो जाते हैं। तो यूट्यूब में लोगों ने, काफ़ी लोग चैनलों में, पहले यूट्यूब तो अब आया, पहले बहुत कम था, चैनलों पे लोग काम करते थे तो वो फला जाते थे लोकेशनों में, ऐसे हादसे हो जाते थे, पागल भी हो जाते थे और डर में मसले वसैल भी पड़ जाते थे, बीमारी भी लग जाती थी उनको। फिर उसके बाद दोबारा ये वीडियो बनाते भी नहीं थे चैनल में। नाज़रीन, अब ये मेरी टीम बताएंगे। और जी बताएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, ये जो स्टोरी है ना, ये एक दोस्त की स्टोरी है। जी जी। उसके मतलब उसके ऊपर आप बीती जो है ना गुजरी है। वो बता रहा था कि मैं लाहौर से ना ये फैसलाबाद की जो तरफ। व्हाट्सएप पे आया था, ये नंबर पे आया था या नहीं, आपका ये कोई दोस्त व्हाट्सएप है? पे नहीं आया, ये मेरा एक दोस्त था, उसका आगे दोस्त था। तो उसने ये बताई अपनी आप बीती। ठीक है, वो बताइए, उसने मुलाकात हुई तो वो उसने बताई थी। वो कह रहा था कि मैं जो है ना लाहौर से फैसलाबाद की तरफ जा रहा था। तो शेखपुरा के करीब पहुंचा हूं मैं। तो वहां पे ना नहरें आती हैं, वो जो है ना बड़ी जुड़वी नहरें आती हैं। वो खान डोगर में आती है। खान का वो शायद वही हो, वहां पे जुड़वी नहरें आती हैं। कहता मैं मोटरसाइकिल पे जा रहा था मैं। तो जो है ना मैंने देखा है कि रास्ते में ना आगे सामने जी जी। एक औरत खड़ी हुई है। ठीक है, कहता मैं उसके पास से मतलब गुजरने लगा था। वो उसने उसके पास जैसे पहुंचा हूं ना, तो उसने अचानक मेरे सामने आ गई। कहता मैंने एकदम ब्रेक लगाई है, तो मैं गिरते गिरते बस मसा ही बचाऊं। ठीक है, तो मैंने उसको जब देखा है ना उसके चेहरे को, तो वो बताता कि वो ऐसी खूबसूरत, ऐसा चेहरा कि मैंने आज तक पहले कभी नहीं देखा। ठीक है, तो उसके बाद बताता है कि मैंने जब उसके चेहरे से थोड़ा सा नीचे नजर दौड़ाई ना, उसके पेड़ से ऊपर ये जो ये हिस्सा होता है, इसको जैसे मैंने देखा तो वो ना उल्टा था। ठीक है, लाल घघरा उस औरत ने पहना हुआ था, जो लाचा जो होता है ना, वो पहना हुआ था। तो उसका ये हिस्सा जो है ना, ये बैक साइड पे था, पीछे था। तो कहता मैंने बस ऐसे ही शॉट हुआ, मेरे तो पाँव के नीचे जैसे जमीन ही निकल गई। तो कहता मैं तो समझ रहा था बस मैं आज गया, पता नहीं ये क्या चीज है, इतनी खौफनाक, देखने में इतनी खूबसूरत है और बाकी पूरे जिस्मानों को देखें तो अजीब ही चीज है। कहता मैंने ऐसी आज से पहले भी नहीं देखी। और वो कहता मैंने बस बस जैसे तैसे बाइक स्टार्ट किया, मैं उधर से निकला हूँ, मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा कि पीछे क्या हो रहा है, मैं कलमे पढ़ता हुआ निकला हूँ। तो कहता मैं पूरा रास्ता जो है ना परेशान रहा हूँ, घर तक पहुँचते पहुँचते मैं इतना परेशान था कि रश होता था मतलब बाइक रोड पे, तो मुझे जो है ना उस पे भी घबराहट होती थी। ऐसा खौफनाक वाकया हुआ मेरे साथ। ये तकरीबन 1:30 से 2 बजे का टाइम है रात का, जब वो जा रहा था। ठीक है, तो उसने ऐसी क्या चीज देखी है कि जिससे वो इतना खौफजदा हुआ है? वो आखिर क्या चीज थी जिससे जगह जिस्मामत ही उल्टी थी? ये हाँ, ये अली पता क्या भाई, ये होती चुड़ैल। ये उसने उसका हाफ रूप देखा है, एक उसने चेहरा इसका खूबसूरत देखा है। तो रोशनी में जा रहा है, आपको पता है वो मोटरसाइकिल जो भी लाइट पड़ती है, ठीक है नहीं, तो वो लाइट आपको पता चेहरे पे पड़ती है। फिर उसने जो आप बता रहे हैं इसकी जो फ्रंट, ठीक है, फ्रंट है जो वो बैक साइड पे वो था। बैक साइड पे उल्टा था। हाँ उल्टा, ठीक है। ये चुड़ैल होती है। उसने अपना पूरा रूप नहीं दिखाया, अगर पूरा रूप दिखाया था ना तो उसके जो उसका मोटरसाइकिल था नहीं, वो समझ लो खाड़ियों में गिरना था या किसी पे जाकर लग जाना था।
تو اس کی ڈیتھ ہوئی نہیں تھی. نقصان ہی ہونا چاہیے, ڈیتھ ہو رہی ہے یا نقصان ہونا, دونوں میں ایک آپشن ہونی تھی, ٹھیک ہے نہیں. وہ اللہ تعالیٰ نے بچا لیا اس کو, لیکن اس کا پورا روپ نہیں تھا, ہاف روپ تھا. یہ ہوتی چڑیل, یہ ان کے ٹائم ہوتے ہیں, نکنا چلنا, جھاڑیوں میں بیٹھ جانا. پورا روپ اس کا مطلب کہ پورا روپ ہو, اس کا چہرہ بھی خوفناک ہوگا. ہاں اگر پورا, ہاں جب یہ چہرہ خوفناک ہوگا پھر بندہ وہ سمجھ لے اپنے ہوشوں گوا بیٹھتا ہے. یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی, یہ چڑیل بہت ڈرونی ہوتی ہے کہ دیو اور ایک چڑیل. تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا, اس نے اپنا چہرہ جو وہ جو اس کے پاس طاقت ہوتی ہے اس نے چہرہ بدلا ہے, تو وہ اس نے اپنا یہ جسم کیوں نہیں, یہ کیوں بدلا ہے؟ ابھی اس نے پورا اپنا روپ نہیں اختیار کیا. کیسے کہ سانپ اپنا روپ پورا اختیار کرتا ہے, آدھا انسان بن جاتا ہے, آدھا نیچے کا دار ہے, کیسے ہم نے فلمیں میں ڈرامے میں دیکھی ہے, ٹھیک ہے نہیں. روپ ہوتا ہے سانپ کا, انسان بنتا ہے, لیکن وہی بنتا ہے جو خاص اللہ تعالیٰ کی محنت کرتا ہے, عبادت کرتا ہے اور اس کی پوری تحقیقات کرتا ہے اللہ کا, وہ بنتا ہے. ہر بندہ نہیں سانپ سے انسان نہیں بنتا, کوئی بنتا ہے, ٹھیک ہے. یہ چیز ہوتی ہے. ایسے ہی جن وغیرہ بھی ہوتے ہیں, چڑیلیں وغیرہ بھی ہوتے ہیں. یہ ایسا روپ ہے, یہ چڑیلوں کا روپ ہے جو ان کی جب بھی کسی کو یہ نظر آتی نہیں, اس کی بیک جو فرنٹ کی ہوتی ہے وہ بیک ہوتی ہے. جب اس کے بچے دودھ پیتے نہیں تو وہ بیک سائڈ میں پیتے ہیں, جو سامنے فرنٹ ہوتا ہے وہ بیک ہوتے ہیں, وہ بچے بیک میں پیتے ہیں, دودھ پیتے ہیں. کیسے ہماری جو مائیں, جو بہنیں, جو وائف, لیکن وہ کس طرح دودھ پلاتی ہیں بچوں کو, فرنٹ میں پلاتی ہیں, گود میں. ان کے بچے گود میں نہیں پیتے, وہ بیگ میں منہ بھیج دیتی ہے, ایسے کر کر. یہ چیز ہوتی ہے. یہ آج آپ کو بتایا جائے, کسی کو یہ شاید کوئی بندوں, جو پرانے بندے لوگ انہوں نے دیکھا ہوگا, یہ چڑیل کا سوروپ یہ ہوتا ہے. جب یہ کسی کو اثر روپ دکھاتے نہیں, دونوں میں ایک آپشن ہوتی ہے, یا ختم یا پاگل پانی. اور کسی نے بات ناظرین یہ دیکھا آپ نے, جو یہ اپنا علی بھائی نے بتائی ہے بات, وہ دوست کا کہ اس نے رات کو 1-1:30 کے ٹائم پہ یہ فیصل آباد کی طرف جا رہا تھا, اور راستے میں خان ڈوگر کی 2 نہریں جو آتی ہیں وہاں سے آگے مسئلہ اس کو یہ چیز کا ہوا ہے. ناظرین یہ واقعی جو چڑیل ہوتی ہے اس کا روپ یہی ہوتا ہے, اور کسی کو شاید سنا ہوگا یا یوٹیوب میں کسی نے بتایا ہوگا ان کا اثر روپ کس طرح کا چلتا ہے, لیکن آج میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں اس کا اثر یہی روپ ہوتا ہے جو میں نے علی بھائی کو بتا رہا ہوں. بچے ایسے دودھ پیتے ہیں ان کے. تو ناظرین یہ ایسی ویڈیو آئیں گی, جو گزری ویڈیو آئیں گی تو آپ تک پہنچائی جائے گی, اور ہماری ٹیم کو بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیں اور محبت میں یاد رکھیں, اور ہمارے چینل کو لائک بھی کریں, سبسکرائبر بھی کریں اور بیل آئیکن بھی کریں, تو آپ تک نئی ویڈیو پہنچ سکے. ناظرین اپنے سب سے بڑی بات آپ کو یہ میں کہوں گا, اپنے ماں باپ کی خدمت کریں. ماں باپ بہت اعلیٰ ہوتے ہیں, ان کا مقام بہت ہی اعلیٰ ہے. یہ ایسا مقام ہے, یہ وہ مقام ہے جو اللہ تعالیٰ نے بھی اور ہمارے پیارے نبی نے بھی ان کا درجہ دیا ہوا ہے. تو یہ کبھی آپ اپنے ماں باپ کا دل نہ دکھائیں. کسی بہن بھائی کا اگر ماں باپ زندہ ہے تو اس کا کبھی دل نہ دکھائیں. اگر وہ ہو چکے ہیں, ذات ہو چکے یا فوت ہو چکے ہیں, تو پھر آپ دعا کریں. جو بھی آپ کے پاس کوئی غلطی ہو گئی, وہ غلطیاں ہوں گی, ان کی دعا کریں, یا اللہ مجھے معافی ادا کیجیے, میرے ماں باپ بھی ہمیں معاف کریں. یہ کوشش کریں سب یہ بہن بھائی. پلیز میری عوام کو یہ میں کہوں گا, جو آج کی ویڈیو میں جو آج کا آپ کو میں بتا رہا ہوں, کمنٹ دے رہا ہوں, آپ اپنے ماں باپ کی عزت کریں. ماں باپ کیا کہنا مانیں. ماں باپ جو بھی آپ کو بات کہیں وہ آپ کو اس کی بات کو قبول کریں, ان کو کبھی جٹائے نہ, ان کی عزت کریں. یہ بھائی کا ایک آپ کو پیغام ہے. یہ میری آپ نے ماننا ہے اور حقیقت ماننا ہے, اور مجھے اچھی آواز ملے. باقی میرے بہن بھائیوں نے میری یہ قدر کی ہے. جی ناظرین اب ہمیں اجازت دیں اور میری ٹیم کو اجازت دیں. دوبارہ ہم پھر نئی ویڈیو لے کر آپ کے پاس آئیں گے. اللہ حافظ.